रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिरादरान ईमानी व खाहरान गिरामी, नाजरीन व नाजरात, आज हम मदरसतुल महदी की पहली क्लास शुरू कर रहे हैं, जिसमें चंद उमूर का हम तज़किरा करेंगे। हर चंद ये उमूर हम बचपन से पढ़ते पढ़ाते आए हैं, मगर गूनागूं मसरूफियात के बाइस कभी कभार ये चीज़ें नसीयम मनसिया हो जाती हैं, भूल जाती हैं, तो रिमाइंडर की ज़रूरत है। जैसा कुरान भी कहता है, फ़ज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा, ज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा। बार बार याद कराते रहना चाहिए। तज़कीर का मतलब यही है, याद कराते रहना। अगर हम जो इंसान हैं, हम ख़ता के पुतले हैं। अल इंसानो मुरक्कबुम मिनल ख़ताए वन निस्यान। इंसान मुरक्कब है ख़ता से और निस्यान से। मौला कायनात ने फरमाया, अव्वलुन्नासिन, पहला इंसान ही भूलने वाला था। क्या जुमला है मौला का। अव्वलुन्नासिन, पहला इंसान, पहला भूलने वाला था। लिहाजा इंसान की नेचर में निस्यान है। ज़वात मुक़द्दसा अहल बैत इस्मत व तहारत इससे मावरा, मुबर्रा, बियॉन्ड और माफौक है। इसलिए हमने ये सिलसिला शुरू किया है एवरी संडे 6 से 7 बजे तक। इसमें 5 साल का बच्चा भी शरीक हो सकता है, 85 साल का बूढ़ा भी, 95 साल का बूढ़ा भी आ सकता है। माँ भी बैठ सकती है, बेटी भी, नानी भी, नवासी भी, दादी भी, पोती भी, दादा भी, पोता भी, बाप भी, बेटा भी, उस्ताद भी, शागिर्द भी। ये कंप्रीहेंसिव इंशाअल्लाह क्लासेस होंगी। आज पहली क्लास है और आज की क्लास में हम देखते हैं कितने उमूर डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम आज, जैसे इंग्लिश में तो हम कई दफ़ा कर चुके हैं और उर्दू में भी, मगर आज फिर हम नए सिरे से मदरसतुल महदी के उन्वान पर शुरू कर रहे हैं। पहला अमर जो आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे वो है क़राअतुल कलिमा, कलिमा तय्यबा और कलिमा शहादत की हम क़राअत करेंगे। उसकी वजह ये है कि थोड़ा सा आवाज़ बढ़ा देंगे या ठीक है? अच्छा, इसलिए कि हम देखते हैं कि हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं। बहुत पढ़े लिखे लोग भी हमारे ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं। मुझे याद है, जिस गांव के टीचर ने मुझे पहली दफ़ा कलमा सिखाया था, उसने यूँ पढ़ाया था। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, बेचारे वो नेक थे, मगर ज़ाहिर है वो ज़माना आजकल का ज़माना नहीं था, रोशनी का ज़माना नहीं था। उन्होंने मुझे पढ़ाया था ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद पाक रसूलुल्लाह, ये कलमा। हाँ, हालांकि कलमा ये दुरुस्त नहीं है। तो अब हम आज आप देखते भी हैं अक्सर लोग कलमा गलत पढ़ते हैं। कलमा तय्यबा, हालांकि हमारे कलमा तय्यबा के 3+ सेंटेंस हैं शियों के, हमारे सुन्नी भाइयों के 2 हैं। कलिमातुल इस्लाम, ये याद रख लीजिए, 2 ही है। कलिमातुल इस्लाम 2 है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये अगर आप कंटिन्यू करना चाहें तो यूं भी कह सकते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह हो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अच्छा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये क्या है? कलिमा इस्लाम। हमारे इमाम ने फरमाया, सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने
मन काल ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फहुवा मुस्लिम। जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहे वो मुसलमान है। क्योंकि वो मुसलमान है, उसके हाथ का ज़बीहा भी हम खा सकते हैं, उसके हाथ के पके हुए खाने भी, डिशेस भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हम हर उस मुसलमान को जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता है मुसलमान समझते हैं, बशर्ते के ख़त्म नबूवत का कायल हो, नासिबी और गुलात में से न हो। कलिमतुल ईमान आगे है, जो हमारा शियों का कलिमा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलियुम वलियुल्लाह वसीयो रसूलिल्लाह व खलीफतुहु बिला फसल। उमूमन इसमें भी गलतियां करते हैं, फसल को फसल कह देते हैं, फासिल डिस्टेंस को कहते हैं। मौला अली वो खलीफा है रसूल के जो बगैर डिस्टेंस के खलीफा हैं, बीच में और कोई खिलाफत हम नहीं मानते। अली यूं वलीउल्लाह पढ़ना है, अली यम वलीउल्लाह नहीं पढ़ना। हालांकि अजान में अली यम वलीउल्लाह, वो अन्ना की वजह से अशहदु अन्ना अली यम वलीउल्लाह, या इकामत में लोग मिक्सअप कर देते हैं। लोग समझते हैं कि कलमे में भी यूं ही होगा, कलमे में अली यूं वलीउल्लाह, वसीयो रसूलुल्लाह भी है, वसीयो भी कह सकते हैं, ये भी लिखा हुआ है। वसीयो भी ठीक है, वसीयो भी ठीक है, वसीयो भी ठीक है। आप वसीयो ही पढ़ लें, जो हमारा तरीका है आज तक, जो हमने 32 साल से अमेरिका में यही पढ़ाया है। वसीयो रसूलुल्लाह है व खलीफतुहु बिला फसल। जैसे हम इंग्लिश में वो कामा डालते हैं ना, उसके बाद आखिरी में एंड डाल देते हैं, यहाँ भी ऐसे ही है। कामा हो गया वसीयो और एंड डाल दिया हमने व खलीफतुहु, वहाँ वाव ले आए। एंड भी डाल दें तो हर्ज कोई नहीं होता, दो एंड भी आ जाए तो कोई कबाहत नहीं। वसीयो रसूलुल्लाह भी कह सकते हैं। ये कलिमतुल ईमान हो गया, इसी को कलिमा तय्यबा कहा जाता है। तय्यबा कहते हैं पाक को, कलिमा सेंटेंस तय्यबा पाक। ये आप मदीना मुनव्वरा जाते हैं ना, मदीना का एक टाइटल है तय्यबा, जिसको हमारे पाकिस्तानी भाई कहते हैं बहनें तैबा। हाँ, तैबा की नगरी, असल में वो तय्यबा है, वो तैबा गलतुलाम हो गया है। अगर तैबा दुरुस्त होता तो फिर कलिमा भी तैबा होता, तय्यबा ना होता। ये तय्यबा है जो उर्दू में आके गलतुलाम हो गया है, तैबा। ये होटल भी है, आगा को याद है, दल्ला तैबा शाबाश, जहाँ हम जाके रहते हैं, याद है ना, दल्ला तैबा। वो असल में तय्यबा है, मगर वो भी गलतुलाम हो गया है। पाकिस्तानियों को फॉलो करते करते अब वो भी तैबा कहने लगे। आपको याद होगा पहले 80s में हम जब हज पे जाते थे तो ये लोग कहते थे पाकिस्तानी, अब क्या कहते हैं पाकिस्तानी। अब उन्होंने पे याद कर ली, अब तो बिल्कुल मुतवे भी, अब मुतवे तो खैर ख़त्म हो गए, शायद आपको पता चला है, मौलाना आबदी साहब ने बताया है कि मुतवे ख़त्म हो गए, पूरे सऊदी अरब से मुतवों का ख़त्म हो गया। वो जो मारते थे ना कि यहाँ ना खड़े हो वहाँ ना खड़े, वो ख़त्म हो गए। सऊदी अरब मॉडर्न हो गया है, मुतवे ख़त्म हो गए। अल्लाह करे ये वहाबीइज़्म ख़त्म हो जाए और वो भी ज़रा थोड़ा सा होश के नाखून लें तो बड़ा काम कर सकते हैं। जैसे जन्नतुल बकी को अगर बना दे तो आप यकीन करें वो बहुत बड़ा पैसा भी कमा सकते हैं, उनके लिए दुनिया भी संभल जाएगी और आखिरत भी के लान उतान से भी बच जाएंगे। ये जो हर साल जुलूस निकलते हैं खामखा मुर्दाबाद के नारे, वो भी बंद हो जाएंगे। तो कलिमा तय्यबा भी पढ़ लिया आपने, समझ लिया, एक दफ़ा फिर देख लें। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलियुम वलीउल्लाह वसीयो रसूलुल्लाह व खलीफतुहु बिला फसल। अगर आप कंटिन्यू करना चाह रहे हैं तो यूँ भी कह सकते हैं वसीयो रसूलुल्लाह है व खलीफतुहु बिला फसल। अलियुम वलीउल्लाह है, वसीयो रसूलुल्लाह है व खलीफतुहु बिला फसल। वक्फ करना चाहे तो वो भी हर्ज कोई नहीं। ये
पहला समझ लें आज का इशू। दूसरा इशू कलिमतुश शहादत, ये थोड़ा सा और मुश्किल हो जाता है क्योंकि वहाँ अन्ना नहीं, यहाँ अन्ना आता है तो एराब बदल जाता है। अब पढ़ लेते हैं, देखिए कलिमा शहादत, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन नहीं कहना, अशहदु अल, ये नून और लाम जब आती है, क्यों आगा नून और लाम आए तो नून बिल्कुल पढ़ी नहीं जाती, हाँ यरमलून साइलेंट है बिल्कुल। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, जो मैं और आप बचपन से पढ़ते थे, याद होगा, हमेशा हमने ये ऐसी अजान कही है, अब पता चला नहीं ये गलत है। अशहदु अल्लाह, अल्लाह नहीं है, नून बिल्कुल साकिन है, लिखी जाएगी पढ़ी नहीं जाएगी, ठीक है जनाब। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आगे अगर आप बेहतर है कहें अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन बैना यदय साअ व अशहदु अन्ना अमीरल मुमिनीना व इमामल मुत्तकीना अलिय्यम वलीयुल्लाह, यहाँ अलिय्यम आएगा, अलियुम नहीं आएगा, वो अन्ना की वजह से अन्ना मंसूब कर देता है, अलिय्यम वलीयुल्लाह। हाँ जाहिर है अन्ना आ गया ना, अशहदु अन्ना अमीरल, हाँ अमीरल क्योंकि अन्ना आ गया, अन्ना नस्ब देता है, इन्ना अन्ना हम का अन्ना, लाकिन्ना लैता लअल्लाह। अच्छा अब ये वाशहदु अन्ना अमीरल मोमिनीन व इमाम अल मुत्तकीन अलिय्यम वलीयुल्लाह वसीयो रसूलिल्लाह व खलीफतुहु बिला फसल, ये हो गया कलिमतुश शहादत। फसल गलत है, फसल वो है जो हमारी जमीनों में उगती है, वो फसल है जो हमारी जमीनों में उगती है, वो फसल। अभी अर्ज कर, अभी वो बताएं, वो अर्ज करें जी, अर्ज करेंगे, अभी अर्ज करते हैं। कदर को जो कदर पढ़ते हैं वो भी गलत है, कदर नहीं है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फज्र। अच्छा इसी तरीके से खैर बताएंगे इंशाल्लाह। ये इशू नंबर 2 हो गए, कलिमा तैयबा इशू नंबर 1, कलिमतुश शहादत इशू नंबर 2। आइए इशू नंबर 3, ये बिल्कुल बेसिक तालीम है जो हमने बचपन में पढ़ी है जब हम स्कूल नहीं गए थे, मगर क्योंकि हमारा ओरिजिन अरबी नहीं है, हम नेटिव अरब नहीं है, लिहाजा हमसे डे टू डे लाइफ में प्रोनाउंसिएशन में, हिज्जों में और बयान करने में, स्पीकिंग में, बोलने में, तकल्लुम में गलतियां हो जाती हैं। तो ये जो मदरसतुल महदी है ये उन सारी अगलात से हमारी ज़बान को भी, हमारे जहन को भी, हमारे वजूद को भी मुनज़्ज़ा करेगा। हम बिल्कुल चाहते हैं कि एकदम जो दर्स हम पढ़ें वो बिल्कुल रट के हम याद कर लें, खा 5 साल उम्र हो या 90-95 साल उम्र हो, ताकि कम से कम ज़िंदगी में जो उलूम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम है वो मदरसतुल महदी से हम सीख लें, पढ़ लें, सिखा सकें, पढ़ा सकें। अब जाहिर है कि अली रिजवी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, इंशाल्लाह इसको यूट्यूब पे भी डाल दिया जाएगा, तो आप अपने दोस्त अहबाब को, रिश्तेदारों को, घर वालों को दे सकते हैं कि आप ये सुन लीजिए, अपने टीवी पे लगा लीजिए, अलमहदी टीवी पे भी चला देंगे, मुकर्रर चला देंगे, यूट्यूब से, फेसबुक से। मेहरबानी आपकी, अल्लाह सलामत रखे आपको। ये छोटी सी खिदमत है, मैंने चाहा, मैंने सोचा कि हम अपने भाई बहनों की करें, बुज़ुर्गों अजीज़ों की, अल्लाह इसको कबूल फरमाए। मकसद सिर्फ ये है, खुदा न खास्ता कोई तनकीद मकसद नहीं है,
خدا نہ خواستہ یہ مقصد بالکل نہیں ہے، تعلی کوئی مقصد نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ ہمارے بھائی بہنوں تک وہ دین پہنچا دیا جائے جو ہم نے پڑھا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بھائی بہنوں کی پروناؤنسیشن بھی ٹھیک ہو جائے اور ان کی انفارمیشنز بھی ٹھیک ہو جائیں جو بنیادی، یہ دو ایشوز ہو گئے۔ اب آئیے ایشو نمبر 3، آپ نے ہمیشہ یہ پڑھا ہے بچپن سے کہ اصول دین کتنے ہیں۔ آج ذرا یہ بھی سمجھ لیجئے، اصول مذہب، اصول دین، اصول اسلام، اصول تشیع، یہ وہ ٹرمز ہیں جو فقہا ہمارے استعمال کرتے رہتے ہیں۔ ان میں مثال کے طور پر، اور فروع دین، فروع مذہب، فروع تشیع، فروع اسلام، یہ وہ ٹرمز ہیں جو فقہا ہمارے استعمال کرتے ہیں۔ عامہ کے نزدیک، یعنی برادران اہل سنت و خواہران اہل سنت کے نزدیک، وہ یہ کہتے ہیں کہ 3 اصول ہیں: توحید، نبوت اور قیامت۔ ہمارے نزدیک تشیع میں اصول دین، اصول مذہب، اصول اسلام، اصول تشیع، اصول فقہ جعفریہ کتنے ہیں؟ 5۔ توحید، عدل، یہ عدل نہیں کہنا، آپ کو یاد ہوگا آپ نے جب پڑھا تھا عدل ہی پڑھا تھا، میں نے بھی عدل ہی پڑھا تھا، یہ عدل ہے، عدل، توحید، عدل، نبوت، یہ نبوت نہیں ہے، یہ نبوت غلط ہے، نبوت، ہاں، نون پہ پیش ہے، نبوت، رسالت بھی اسی کو کہتے ہیں، نبوت۔ رسالت اس لیے نہیں رکھا کہ ہر نبی رسول نہیں ہوتا، اس لیے دیکھیے نبوت رکھا ہے، ورنہ رسالت رکھ لیں تو وہ جو غیر رسول نبی ہیں وہ پھر اصول دین سے نکل جائیں گے۔ 313 رسول ہیں، 1,24,000 انبیاء ہیں، 5 اولی العزم ہیں، 1 سید الانبیاء ہے، 4 صاحبان کتاب ہے۔ یہ انفارمیشن الحمدللہ انگلش میں، اردو میں مکرر 20 بار پڑھائی ہے، ریکارڈنگز بھی موجود ہیں، مگر ہم چاہتے ہیں ایک اور موسٹ سفسٹیکیٹڈ شیپ میں کلاس وائز ہر سنڈے کو یہ تحفہ اپنے بھائی بہنوں کو دے دیں تاکہ یہ سیف بھی رہ جائے آئندہ کے لیے، ہمیشہ کے لیے صدقہ جاریہ۔ آپ جو حضرات و خواتین شریک ہوں گے، آپ اس ثواب میں شریک ہو جائیں گے۔ جیسے اگر درخت لگایا جائے اور کوئی بندہ اس میں پانی لگائے تو جتنا ثواب درخت لگانے والے کو ہوگا، بیج بونے والوں کو، اتنا ہی پانی دینے والے کو ہوگا۔ تو اس لیے آپ اس میں شرکت کریں، ہر 6 سے 7 بجے ٹھیک 1 گھنٹے کا یہ درس ہوگا انشاءاللہ۔ جتنا بھی ہوگا آہستہ آہستہ کرتے جائیں گے۔ اگلی دفعہ کیونکہ جشن ہوگا امام علی رضا علیہ السلام کا، ہمارے حاجی عباس رضا شاہ رضوی کی طرف سے، تو اگلی دفعہ ہم نہیں کریں گے، اگلی دفعہ صرف یہ کلاس یہ ہو جائے گا، 7 بجے کا درس قرآن نہیں ہوگا، اس کی چھٹی ہو جائے گی، یہ ہوگا 6 سے 7 والا درس نمبر 2 انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اب آ جائیے، یہ تیسرا ایشو آ گیا کہ اصول دین کتنے ہیں۔ آخری جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ توحید، عدل، نبوت، امامت، قیامت، 2، یہ ٹوٹل ہو گئے 5۔ توحید یعنی اللہ ایک ہے بلکہ یکتا ہے، یکتا ہے، یہ واحد میں اور احد میں فرق ہے۔ واحد بھی ہے، اس واحد کی صفت یہ ہے کہ وہ احد ہے، ایک ہے، ایسا ایک ہے جیسا کوئی نہیں، یکتا ہے، وہ یونیک ہے۔ توحید کا معنی یہ ہے 2 آدھوں سے مل کے نہیں بنا، ہمیشہ ایک، جی ہاں، ہمیشہ ایک ہے، یہ ہے توحید۔ ہم شیعہ بلیو رکھتے ہیں نہ اللہ کی ذات میں کوئی شریک ہے، نہ اللہ کی صفات میں کوئی شریک ہے، نہ اللہ کی عبادت میں کوئی شریک ہے۔ ہم شیعہ اللہ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں، ابھی جو ہم نے اپنے کلمہ شہادت میں پڑھا اور تشہد میں بھی پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ
वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो ये जहन में रख लें कि अल्लाह वहदहु ला शरीक है, फिर ज़ात, फिर सिफात, फिल इबादत। ठीक हो गया। हम शिया किसी की अल्लाह को छोड़कर इबादत नहीं करते, किसी की सिफत को अल्लाह की सिफत में शरीक नहीं मानते। बंदे रहीम हो सकते हैं, हुजूर रहीम है, रऊफ है, अल्लाह भी रऊफ है, हुजूर भी रऊफ है, मगर हुजूर रऊफ है, रहीम है बंदा होकर, वो रऊफ और रहीम है खालिक होकर, ये मखलूक होकर है। अल्लाह भी सखी है, भाई सरताज भी सखी है, ये एक बंदा हो के सखी है, वो करीम रब हो के सखी है। समझ गया? तो ये जहन में रख ले आप, अल्लाह का कोई शरीक नहीं है। हम किसी को ये नहीं कह सकते नऊज़ु बिल्लाह कि हुजूर या मौला कायनात या इमाम हमारे या बीबी पाक अल्लाह की तरह नऊज़ु बिल्लाह रहीम है, बिल्कुल नहीं कहते हम। अल्लाह की तरह नहीं है, अल्लाह का परताव है, अल्लाह का साया है, अल्लाह का ज़िल्ले सुबहानी है, अल्लाह की सिफात उनमें है, मगर ये मखलूक होते हुए वो खालिक होते हुए, इस डिफरेंस के साथ। आदल का मतलब ये है, आदल कहते हैं बेसिकली सब्स्टिट्यूट कह लें या बदल कह लें, बदल, अदल और बदल, बदल जो कहते हैं ना, बदल या बदल, अदल का बदल यही है। वो आदिल है, यानी वो बदला देगा पूरा पूरा, अच्छाई का अच्छाई से, बुराई का बुराई से, वो आदिल है। ये जहन में रख ले, है वो आदिल, मगर हमारी ख्वाहिश ये है कि वो अदल के मुताबिक हमारे साथ कम से कम रफ्तार न करे, बल्कि फजल के मुताबिक करे। हम दुआएं नहीं पढ़ते, अल्लाहुम्मा आमिलना बे फजलिक वला तुआमिलना बे अदलिक यौमल क़ियामत बेहक़्क़िल मासूमीन। या अल्लाह तू है आदिल, हम गरीबों के साथ अदल न करना, इसलिए कि तू अदल करे तो हम तेरे अदल पे तुल कर नजात नहीं पा सकते, तेरे फजल से हम बख्शे जाएंगे। वो क्या कहा था, अदल करें थे थर थर कमन वड़ियां शाना वाले हूँ, फजल करें ते बख्शे जामन मैं वर्गे मुंह काले हो। ये सुल्तान बाहू ने, सुल्तान बाहू ये आवान थे, जानते हैं ना, या इनके यहाँ पर आए थे पड़पोते यहीं पर हमारे पास। तो ये आपने अदल समझ लिया कि अदल, इस पर तो खैर मैं अगर दर्स से खारिज दूँ अल्लाह के फजल करम से अदालत पर, तो कम से कम मैं 1000 दर्स दे सकता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह दर्स से खारिज का। अदालत पे खुद अदालत, अदालत इलाही, अदालत नबवी, अदालत अलवी, अदालत फातिमी, अदालत अंबिया, अदालत औसिया, अदालत मलाइका, अदालत अतकिया, अदालत ज़ाहिदीन, अदालत उलमा, अदालत ज़ुअमा, अदालत उमरा, अदालत फ़ुक़रा, अदालत सुलहा, फिर चलते ही जाए। ये ज़ाहिर दर से खारिज नहीं है, ये तो बिल्कुल बेसिक एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन। आपको याद होगा हम जब बच्चे थे तो तालीम बालगान शुरू हुई थी, याद है आपको? तालीम बालगान नहीं, टीवी पे नहीं, हमारे तो गांव में भी शुरू हो गई थी, यूनियन काउंसिल के दफ्तर में। या यूँ समझ लें तालीम बालगान भी है, बच्चों की भी है, बालगान की भी है। बच्चे ना भी आए तो चलो बालगान ही पढ़ लीजिए। तो यहाँ की कम्युनिटी अल्लाह हिदायत करे, ब्रुकलिन वालों को, इनके बच्चे जो हैं ये अलामा हिली है, जी हाँ, और इनकी जो बीबियाँ हैं वो माशाल्लाह बीबी फिज़ा के बराबर है। इसलिए न बीबियाँ इनकी आ रही हैं न बच्चे आ रहे हैं, अल्लाह इनको हिदायत ही करे, यही कह सकता हूँ। चलिए मैं अपना फरीज़ा अदा करता रहूँगा इंशाअल्लाह। अम्बिया अलैहिमुस्सलाम, आइम्मा अलैहिमुस्सलाम, मासूमीन अलैहिमुस्सलाम, मुज्तहिदीन रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, उलमा के रास्ते पे चलते हुए अपना फ़र्ज़ अदा करता रहूँगा। मर्ज़ी है इनकी कि नहर बह रही है, पानी पिए तो इनकी मर्ज़ी, प्यासे रह जाएं तो इनकी मर्ज़ी।
क़यामत के दिन फर्दा क़यामत शिकायत तो नहीं करेंगे ना कि हम तक पहुंचा नहीं था, इल्म तो पहुंच गया था, हाँ हमने नखरा किया था नहीं आए थे, या गफलत की थी नहीं आए थे, या हम कमाई में लगे रहे, पैसों में लगे रहे। जी हाँ, तो ये इशू नंबर 3 हो गया। उसमें तौहीद बयान कर दी, अदल बयान कर दिया, नबूवत का भाई अनवर हुसैन सरताज साहब ने खुद ही बता दिया कि नबी हैं 1,24,000, रसूल हैं 313, उलुल अज़म हैं 5, साहिबान किताब हैं 4। अब आइए इमामत। इमाम हैं हमारे 12। इमाम खुमैनी की इमाम खुमैनी की बरसी परसों गुजरी है। 3 को वो फौत हुए थे और 4 को दफन हुए। तो मैंने हमेशा अर्ज किया है, खुतबे में भी कहा था, आज भी कहता हूँ, हम इमाम खुमैनी को कोई 13वां इमाम नहीं समझते, नऊज़ुबिल्लाह, ना कोई 15वां मासूम समझते हैं। ये इमाम जो कहा जाता है ये बतौर लीडर के है, लीडर। जैसे आगा खोई को, वो तो उन्होंने तो इनकलाब कोई नहीं किया, आगा खोई ने, उन्होंने रूहानी इनकलाब किया है, इल्मी इनकलाब, उनको भी हम इमाम कहते हैं। इराक वाले सारे उनको इमाम कहते हैं। हम ज़रा थोड़े से पिकी हैं। आगा सिस्तानी को सारा अरब इमाम सिस्तानी कहता है, आगा खामनाई को इमाम खामनाई। हमारे तो ये पुलिस क्या है आगा, NYPD, NYPD वाले तो मुझे भी इमाम कहते हैं इमाम हुसैन। वो एक मतलब ये जो मौलाना अली रज़ा अलवी हैं, ये छोटे थे, बच्चे थे उस वक्त, बहुत पुरानी बात है। हमारा घर था बैतुल क़ायम में, और उस वक्त ये सितंबर 11 हो गया, तो फॉक्स न्यूज़ वाले आए, फॉक्स न्यूज़ वाले, वो बगैर इन्फॉर्मेशन के ही आ गए, ऐसे ही आ गए। जैसे उस ज़माने में आपको पता ही है कि बहुत सारी एजेंसियां आ जाती थी, ऐसे दरवाजे नॉक कर देती थी, कोई CNN आ जाता था, वो फॉक्स न्यूज़ वाले आ गए, फिलाडेल्फिया वाले। तो उन्होंने कहा कि दरवाज़ा खड़काया, तो अली रज़ा जो थे वो बाहर निकले। उन्होंने कहा व्हाट इज़ अप? तो उन्होंने कहा कि नथिंग अप, एवरीथिंग इज़ डाउन एट द मोमेंट, वेयर इज़ इमाम हुसैन? तो वो कहने लगे, ओ ही गॉट मर्डर्ड, ही पास्ड अवे। तो उन्होंने कहा, ओहो सॉरी, सॉरी फॉर योर फादर, यू लॉस्ट योर फादर। वो समझने लगे मैं मर गया, मैं शहीद हो गया। तो वो कहने लगे, नो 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 नो, माई फादर इज अलाइव। दैट वाज इमाम हुसैन, ग्रैंड सन ऑफ प्रॉफिट। तो ये भी होता है। ये अब इमाम जो कह रहे हैं, नऊज़ुबिल्लाह, कोई सखावत हुसैन इमाम हो गया, ये इमाम से मुराद ये नहीं इमाम जुमा, कांग्रीगेशन का इमाम, अलमहदी सेंटर का ये इमाम है, यानी लीड करता है, लीडर ऑफ द कांग्रीगेशन ये है। खैर, बहुत बात पुरानी जो है। 12 इमामों के नाम हमने हमेशा पढ़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बचपन से, और पढ़ते रहेंगे। और तबर्रुकन तयम्मुनन, ये 12 इमामों के नाम वो नाम हैं, बल्कि यूँ कहूँ 14 मासूमीन के नाम, कि हदीस सिलसिलतुल ज़हब के बारे में आगा अहले सुन्नत के कौन से इमाम हैं, जिन्होंने फरमाया है कि अगर मजनून पे पढ़ दी जाए, पागल पे, दीवाना पे, इमाम अहमद हम्बल। उन्होंने कहा ये जो सिलसिलतुल ज़हब है, ये जो इनके इमामों के नाम हैं और पैगंबर का नाम है, अगर ये सिलसिलतुल ज़हब की हदीस एक मरतबा पढ़ ली जाए तो पागल जो दीवाना है वो दीवानापन छोड़ के अक्लमंद हो जाएगा। हमें अल्लाह ने वो इमाम दिए। जी हाँ, और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कितने लोगों को मैंने वो ज़ाफ़रान से तावीज़ लिख के दिया है, बेहम्दुलिल्लाह उनको औलाद हो गई। मैं यही लिखता हूँ, अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि मुहम्मदिन व अलीयन व फ़ातिमा वल हसन वल हुसैन व अली इब्न हुसैन व मोहम्मद इब्न अली व जाफ़र इब्न मोहम्मद व मूसा इब्न जाफ़र व अली इब्न मूसा व मोहम्मद इब्न अली व अली इब्न मोहम्मद वल हसन इब्न अली वल खलफ़िल हुज्जतिल क़ाइम अल महदी हब लहुमा वलदन सालिहन। सैकड़ों लोग औलाद पा गए, सैकड़ों उनकी औलाद हो गई। बल्कि बाज को भी, मेरे पास तो ऐसे भी केसेस हैं
کہ ڈاکٹر نے کہا اس بی بی کو اولاد نہیں ہو سکتی، میرے 14 معصومین علیہ السلام کے صدقے میں اولاد ہو گئی، ان کی شادیاں بھی ہو گئی، ان کے بچے بھی ہو گئے اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو آپ اتنے اچھے امام رکھ کے وہ امر جی سے تعویذ پوچھ رہے ہیں، بھائی سرتاج کو پتا ہے، وہاں لائن میں کھڑے ہوئے امر جی سے پوچھ رہے ہیں کہ چھو منتر کر دیجئے، استغفر اللہ ربی وات، یہ انسلٹ ہے ہمارے مذہب کی بھی یہ انسلٹ ہے۔ تو یہ متبرک نام ہے، پیارے نام ہے۔ اولو العزم ہیں، 5 ہیں، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ 5 نام متبرک ہیں، پنجتن پاک کے نام، محمد و علی و فاطمہ و حسن و حسین علیہ السلام، یہ پنجتن، جی ہاں یہی ہے بالکل۔ تو بے شک، اچھا اب یہ بے شک، اب یہ ذرا دیکھتے جائیں آپ کہ یہ امامت ہے۔ اچھا امامت کا مطلب یہ ہے ہمارے 12 کے 12 امام معصوم ہیں، انفیلیبل ہیں، ان سے ترک اولا بھی نہیں ہوتا، اور وہ سوائے حضور کو چھوڑ کر تمام کے تمام انبیاء سے افضل و برتر ہے۔ یہ ہمارا عقیدہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ، علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دیں سید صاحب۔ تو آپ حضرات نے، خواتین نے، ناظرین و ناظرات نے، بسم اللہ یا اللہ، بسم اللہ سید صاحب، ماشاءاللہ، شکریہ، جزاکم اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے۔ مولانا الحاج سید محمد اصغر نقفی نجفی دامع عزہ اور مولانا آغا مختار حسین ثقفی دامع عزہ، ماشاءاللہ 2 علماء بھی تشریف لائے ہیں، اور ماشاءاللہ بھائی انور حسین سرتاج جو خود بہت بڑے، بہت بے شک کوئی شک نہیں، یہ خود دنیا اور دین میں بہت پڑھے لکھے ہیں، اسکالر ہیں خود ماشاءاللہ، 19ویں گریڈ کے آفیسر ریٹائرڈ ہیں، 19ویں گریڈ کے بہت بڑے بینکار ہیں، جی ہاں، فنکار نہیں ہیں، بینکار ہیں، جی ہاں۔ اور میں شکر گزار بھی ہوں علی رضوی کا، اپنے شاگرد کا، اللہ ان کی زندگی دراز کرے، جو ریکارڈ کر رہے ہیں، حسین رضا کا بھی وہ ان کی معاونت کر رہے ہیں، مظہر حسین ہاشمی کا بھی اللہ انہیں بھی سلامت رکھے، اور اسی طریقے سے ہمارے جو اظہر حسین ہیں ملک وال والے، یہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی زندہ و سلامت رکھے، محمد اقبال کو بھی اللہ زندہ و سلامت رکھے، صحت بھی دے، ارسلان نقوی کو بھی، محسن نقوی کو بھی جو ماشاءاللہ آ گئے ہیں یہاں پر، اور محسن نقوی نے بلکہ پہلا جو درس تھا، پہلے جو یقین کریں آج سے 3 ہفتے قبل اس بچے نے نماز سنا کر اور اصول و فروع سنا کر، کلمہ وغیرہ سنا کے مجھے ورطہ حیرت میں ڈال دیا۔ آپ ان کو دکھا دیں، علی محسن کو دکھا دیں، ذرا یوں بیٹھ جائیں، یوں بیٹھ جائیں، منہ ادھر کر، محسن نقوی کو دکھا دیں جو مولانا اصغر نقوی نجفی کے پوتے ہیں، ارسلان نقوی کے فرزند ہیں، اللہ ان کی زندگی دراز کرے۔ محسن نے 100% اذان، اقامت، کلمہ، نماز 100% صحیح سنائی الحمدللہ، قراءت کے ساتھ۔ میں اللہ سلامت رکھے سید صاحب، آپ کی بھی مہربانی، ان کی دادی کی بھی مہربانی، ان کی امی کی بھی مہربانی، ان کے باپ کی بھی مہربانی، ان کی پھوپھیوں کی مہربانی، ان کے چچاؤں کی مہربانی، ان کے نانا نانی کی مہربانی، ان کے ماموں کی مہربانی، ان کے سب کی، میں پھوپھیوں کی مہربانی۔ میں سمجھتا ہوں یہ ٹیم ورک ہے، میں تو ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں، آپ کا میں شکر گزار ہوں، آپ عزت بخش رہے ہیں، میں تو بالکل ایک ادنا سا طالب علم ہوں۔ میری خواہش صرف یہ ہے، جس طرح سید صاحب نے اس دن فرمایا تھا، آغا مختار نے بھی، کہ ہمیں یہ خوشی ہے کہ 2002 سے جو باقاعدہ یہ ماشاءاللہ سنٹر شروع ہوا، اور 1999 سے بے قاعدہ شبیر شاہ کے گھر سے، در عباس سے، حاجی عباس رضا شاہ صاحب کے بیسمنٹ سے جو بے قاعدہ یہ سنٹر شروع ہوا تھا، اس تقریباً 22-23 سال کے عرصے میں بروکلن میں کم از کم 99% اور چاروں باروز کے اندر کم از کم 50%، 50%
इनकलाबी इक़दाम हुआ है, इनकलाब आया है, दीनदारी का इनकलाब आया है। लोगों के अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत कुरान लोगों की ठीक हुई है, क़रात ठीक हुई है, कलमा अज़ान इक़ामत, कलमा शहादत, उसूल व फ़ुरू, हत्ता के इमामों के नाम लेने, मुझे ये फ़ख्र है ये कहने में, पता नहीं अब ये मालूम नहीं कितनी ज़िंदगी है, मैं बिल्कुल ये बात फ़ख्र के तौर पे कह रहा हूँ, अल्लाह इससे ताल्ली शुमार न करे। जब मैं 90 में अमेरिका आया था तो तकरीबन 99% लोग इमाम अली रज़ा कहते थे, आज 99 इमाम अली रज़ा कह रहे हैं। कम से कम सखावत हुसैन ने इमाम रज़ा का नाम ठीक कर दिया है, रज़ा कर दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह मैंने अर्ज़ किया है ला इलाहा इल्लल्लाह, आपको पता है हमारे यहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, मोहम्मद पाक रसूलुल्लाह या मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, पता नहीं क्या क्या कहते थे, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो मैं आपको ये अर्ज़ करूँगा, ये जो सिलसिला मदरसतुल महदी का शुरू किया है, अगर ये पुराना है, अगरचे ये वही अलमहदी संडे स्कूल है, आपको इल्म है इस बात का, ये तो कायम हुए हुए तकरीबन 24 साल इसको हो गए हैं, मगर अलैकुम अस्सलाम, मैं ये चाहता हूँ अब हम आज पहला दर्स है, आज पहला सबक हमने पढ़ा है। अब तक हमने बिस्मिल्लाह की थी, कलमा तय्यबा ठीक किया, ठीक पढ़ा, प्रोनाउंस किया, कलमा शहादत को ठीक किया, ठीक पढ़ा, प्रोनाउंस किया। उसूल दीन तीसरा इशू हमारा चल रहा है, और तीसरे इशू में आखिरी जो पॉइंट है, पांचवा उसूल दीन, वो है क़यामत, कि क़यामत आएगी। अब क़यामत दो हैं, क़यामत सुग़रा है, क़यामत कुबरा है। क़यामत इस दुनिया के आखिरी दिन को भी कहते हैं, क़यामत उस दुनिया के पहले दिन को भी कहते हैं। जी बिस्मिल्लाह। क़यामत, क़याम, जी जी, क़याम, क़याम, क्योंकि आप तो ये जो मस्तर है क़याम है, क़िवाम, क़याम, क़यामत, क़यामत नहीं है, ये क़यामत गलतुल आम है, हिंदुस्तान पाकिस्तान में क़यामत हो गया है, क़यामत, क़राअत, क़िरत गलत है। हत्ता कि आप यकीन करें, जो सबसे बड़ा कारी बर्रे सगीर का सबसे बड़ा कारी मुझे कहीं मिल गया, अब नाम नहीं लूँगा, पर्टिकुलराइज हो जाएगा, सबसे बड़ा कारी मुझे मिल गया, और मुझे कहता है कि अलामा जी कोई किरत शिरत ही पढ़ाई जे। मैं कहा जी शिरत तो मैं आंदी नहीं, तो किरत ही मैंने नहीं आंदी, मैं तो करात आंदी। अब ये देखिए सबसे बड़ा कारी, उनको पता ही नहीं कि किरत गलत है, करात है। यही हमारा हौज़ा इल्मिया अलमहदी का भी यही नारा है, अलमहदी फाउंडेशन का भी नारा है, अलमहदी संडे स्कूल का भी नारा है, अलमहदी स्कूल का भी, मदरसतुल महदी का भी, जामिअतुल महदी का भी, हमारे जितने प्रोजेक्ट्स हैं, अलमहदी सेंटर हो, इमाम बारगाह हो, अल कुरान सेंटर हो, हमारा नारा ये, अल कुरान को आप सैयद साहब गवाह है, इनसे पूछ ले, इन्होंने खुद इम्तिहान कभी लेना चाहिए कौम का, बेइज्जती के लिए नहीं, खुदा न खास्ता सिर्फ इसलिए कि उनकी करेक्शन हो जाए प्यार मोहब्बत से, कि ज़रा बताइए भाई आप कुरान पढ़ते हैं या कुरान पढ़ते हैं। सही साहब ने पूछा, उन्होंने कहा जी मैं तो कुरान पढ़ता हूँ, कुरान नहीं सुना। असल तो कुरान है, कुरान तो है ही नहीं, अब कुरान ही पढ़े जा रहे, देखे ना, कुरान ही पढ़े जा रहे हैं। इसलिए ये जो मदरसतुल महदी है इस एतबार से बहुत इम्पोर्टेंट है। पहले अर्ज़ किया था, बच्चे आए, बड़े आए, दादा आए, पोता आए, दादी आए, पोती आए, नानी आए, मैं खुदा की ज़ात गवाह है, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे अजीज़ों, मैं आपका एक छोटा सा खादिम हूँ, नौकर हूँ। इस दर्स के एवज़ हराम है मैं एक सेंट कभी आपसे वसूल करूँ, बल्कि मैं कोशिश करूँगा कि मैं खाना भी अपनी जेब से दूँ, इंशाअल्लाह अपनी हक हलाल की कमाई से मैं आपकी खिदमत में खाना भी पेश करूँ। मेरी आपसे दस्तबस्ता गुजारिश है, इस दर्स को अहमियत दें ताकि शीन काफ ठीक हो जाए, क़राअत ठीक हो जाए, कलमा तय्यबा कम से कम ठीक हो जाए, वरना आप वज़ीर आज़म बन जाएंगे। इमरान खान बेचारा अच्छा आदमी है मगर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह। हमारी कौम वाले बड़े अच्छे हैं मगर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते, इल्लल्लाह नहीं पढ़ते, ला इलाहा इल्लल्लाह। अच्छा, अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सही, बिस्मिल्लाह। अच्छा, इसी तरीके से मैं
ذرا آپ کو پتا ہے نا میں ڈرائی نہیں بناتا ہوں, یہی میری قم سے یہ صفت تھی. آج مجھے قم کے بہت بڑے عالم نے, مجھے نہیں پتا وہ مجتہد ہیں یا نہیں, مجتہد کے قریب تو ضرور ہیں, پونے مجتہد تو ہوں گے جنہوں نے مجھے آج کال کی ہے. صبح سے ہی کالیں کر رہے تھے تو میں نے دیکھا کہ ایک عالم دین کال کر رہا ہے, بار بار میسج چھوڑ رہے تھے. خیر بات ہو گئی تو کچھ طلبہ بیٹھے تھے, علماء, اسپیکر فون لگا ہوا تھا, تو انہوں نے مجھ سے پوچھا, میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا تھا, یاد ہوگا بھائی سرتاج صاحب, یاد ہے نا آپ کو, تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا کہ مجھ سے انہوں نے پوچھا کہ آپ حافظے کے لیے کیا کھاتے ہیں. تو میں نے وہ جملہ جو آپ کو نہیں کہا, میں نے کہا کہ قوم کی گالیاں, یہ جتنی گالیاں مجھے دے رہے ہیں میرا حافظہ اور تیز ہو رہا ہے. قاری فاروق 24 سال کا جوان ہے, قاری فاروق, اور وہ ایک زمانے میں سپاہ صحابہ میں تھا جب بچہ تھا. اب وہ توبہ کر کے الحمدللہ وہ شیعہ ہو گیا, وہ کینیڈا میں ہے, شیعہ ہو گیا. میں نے اس کو شیعہ کیا میرے ذریعے شیعہ, جی ہاں بالکل, یہ آ چکے ہیں, یہاں بھی آ چکے ہیں, آغا مل چکے ہیں. قاری فاروق کو میں نے کہا بیٹا قرآن اٹھا لے میرے پاس سے, ادھر بیٹھ جاؤ. وہاں کم از کم 500 بندہ بیٹھا ہوا تھا, پورے قرآن میں سے جہاں سے مرضی ہے سوال کر, تجھے پتہ چلے کہ شیعوں کے اندر حفظ قرآن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. 500 بندہ گواہ. ہم حافظ نہیں کہلاتے مگر الحمدللہ حفظ قرآن ہمارے پاس ہوتا ہے. وہ حیران و ششدر ہو گیا, اس نے اسی دن سے میری شاگردی قبول کر لی, میرے شاگرد بن گیا اسی دن سے الحمدللہ. تو میں چاہتا ہوں آپ حضرات سے کچھ صورتیں ہمیں یاد ہو جائیں, کچھ صورتیں ہمیں, یہ میرے شاگرد عزیز, یہ تو خیر جو پونے مجتہد جن کو کہا, یہ میرے شاگرد نہیں ہے, آن لائن ضرور کچھ نہ کچھ پڑھا ہوگا, سنا ہوگا. وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ جو مجلس آپ نے 18 جیٹھ کی پڑھی, پتہ ہے نا 46 منٹ کی مجلس تھی, آپ کو پتہ ہی ہے, 46 منٹ ٹوٹل 46 منٹ. کہتے ہیں یہ کیا نسخہ ہے کہ نہ آیت غلط پڑھی نہ حدیث غلط پڑھی, ایک سانس میں 15 نام بیان کر دیے مجلس حسین کے, یہ کیا نسخہ ہے. تو میں نے خیر ان کو بتایا, میں نے کہا بھی اب تو میں مصروف ہوں, آج تو درس ہے, تو اسکول بھی ہے, درس بھی ہے, تو انشاءاللہ پھر چھٹی والے دن یعنی ویک ڈیز میں کبھی کال کیجیے گا تو میں آپ کو پھر عرض کروں گا کہ اس کا, ویسے میں نے موٹا بتا دیا کہ گالیاں کھا رہا ہوں, حافظہ بڑھ رہا ہے, گالیاں کھا رہا ہوں, شوگر ختم ہو رہی ہے, گالیاں کھا رہا ہوں, صحت اچھی ہو رہی ہے, گالیاں کھا رہا ہوں, فریش ہو رہا ہوں. تو ٹھیک ہے, میں تو خوش ہوں, کوئی بات نہیں, اللہ ان کو ہدایت کرے بیچارے کو, اللہ ان کو معاف بھی کرے, کیونکہ گالی کا اتنا بڑا گناہ ہے کہ جو ان کو معاف ہونے والا شاید نہیں ہے. اللہ بہرحال ان کو پھر بھی معاف کرے, یہ تو ثواب سمجھ کے کر رہے ہیں نا. چلیے خیر, اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت کرے, اللہ ہمیں بھی ہدایت کرے. کوئی لڑائی جھگڑا کیا کرنا ہے اپنی قوم کے لوگوں کے ساتھ. آپ حضرات سے میں گزارش کروں گا, وقت ختم ہو رہا ہے. پہلا ایشو تھا کلمہ طیبہ آج, دوسرا ایشو تھا کلمۃ الشہادت, اور تیسرا ایشو تھا اصول دین. اچھا, قیامت کو قیامت کیوں کہتے ہیں؟ علماء سے ہٹ کے کوئی جواب دے گا؟ شاہ جی, قیامت کو قیامت کہتے کیوں ہیں؟ شاباش, زندہ باد. ملک امیر محمد خان نے ماشاءاللہ, یہ تو اللہ تعالیٰ ان کو زندہ و سلامت رکھے, اللہ صحت بھی دے. سید ندیم شاہ رضوی صاحب کو بھی اللہ صحت دے, پروفیسر سید اعظم عباس شاہ کاظمی کو بھی اللہ صحت دے, اور سید محسن رضا کو بھی اللہ صحت دے, اور سید سجاد حسین شاہ ہمدانی کو بھی اللہ صحت کلی عطا فرمائے. یہ چکوال والے جو ہیں اب تو یہ متولی بھی بن گئے ہیں, اب سینٹر آپ کا کھلا رہے گا, ہر وقت کھلا رہے گا. تو حضرات و خواتین, چوتھا ایشو جو پہلے درس کا ہے, مدرسۃ المہدی کا پہلا درس ہے. یہ مہدی بھی نہیں ہے, مہدی ہے. ہاں, یہ بھی یہ ذہن میں رکھ لیں, مدرسۃ المہدی. ہماری بہنیں تو کہتی ہیں مہندی سینٹر, اللہ کی کنیزو, مہندی سینٹر, استغفر اللہ, نام بگاڑ رہے ہیں آپ. اچھا, ایرانی بھی بگاڑتے ہیں نا, مہدی بیا, ان کے مجتہد بھی کہتے ہیں مہدی بیا. تو مجھے اللہ نے ایک ایسا وہ انعام کیا میرے اوپر, ایک تو کوئی لفظ ایسا نہیں جو میں نہ کہہ سکوں الحمدللہ. کچھ حیدرآباد والے
काफ नहीं कह सकते, वो कहते हैं खबर लेनी है खबर। मुझे तो बड़ा अरसा समझने में मुश्किल हो गई कि खबर क्या होती। वो बाद में चला खबर लेनी है, खबर लेनी है, तो खबर लेनी है खबर, वो काफ नहीं कह सकते। कुछ लाहौर वाले और कुछ पंजाब वाले मास्टर जी भी आ गए, मास्टर नियाज अहमद अल्लाह हैदरी मलंग को सलामत रखे, वो खे नहीं कह सकते। मौलाना सहावत, एक बंदा मेरे पास आया, उसने कहा जी मैंने किसी से सुना है कि मौलाना सहावत पैसे देते हैं। मैंने कहा मैं तो हूँ ही नहीं, मैं तो सहावत नहीं, सहावत को ढूंढ लो। वो बेचारा वापस चला गया क्वींस में। उसने जाकर उस बंदे से लड़ाई करी, तूने कहा वो तो कोई एक ऊंचे से कद का था, उसने कहा मैं तो सहावत हुई नहीं। तो उसने कहा ठीक ही कहा है ना, वो सखावत है, सहावत थोड़ी है। तो इस तरह बंदा बच भी जाता है ना, ये अच्छी बात है। तौरिया भी, इसको तौरिया भी कह सकते हैं। जैसे मसलन मैं सफ़र कर रहा होता हूँ तो कई जो दिमाग चाट ग्रुप है, एक पूरा दिमाग चाट ग्रुप है जिन्होंने 24 घंटे हमें तंग करना है, न देखना हम सो रहे हैं, आराम कर रहे हैं, नहा रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, वजीफा कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, उन्होंने काले ठोकते ही रहना है 24 घंटे, उनकी ड्यूटी है काले। वो दिमाग चाट ग्रुप, दिमाग चाट ग्रुप की जब कॉल आती है, अरे हुजूर अकेले हैं बात करनी, मैंने कहा जी नहीं, मैं माजरत चाहता हूँ, मैं अकेला नहीं हूँ। अच्छा कौन लोग साथ? मैंने कहा भाई हम 4 जा रहे हैं, बस बात खत्म हो गई, जान छूट गई। और किसी ने पूछा वो 4 कहाँ थे? हमने देखा था आप हमारे घर के पास ही अकेले थे। मैंने कहा एक अल्लाह था, 2 फरिश्ते थे, एक सखावत हुसैन था। झूठ तो हमने बोलना ही नहीं ना, 4 हम जा रहे थे। 4 के सामने आपने कहा एक के सामने बात करनी है, जिस दिन एक हो जाएंगे उस दिन आ जाना। जिस दिन वो जनाजा उठेगा अल्लाह सलामत, बिस्मिल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। तो चौथा जो इशू है आज के दर्स का, सबक का, पहले सबक का मदरसतुल महदी के, वो फुरूए दीन है। आप जानते हैं माशाल्लाह, बचपन से आपने पढ़े हैं ये क़यामत तो बता दिया। हाँ, क़यामत को क़यामत इसलिए कहते हैं, मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान हाफिज़हुर रहमान मिन आफ़ात ज़मान ने बता दिया कि उसमें क़याम ज़्यादा होगा। क़यामत के दिन किसी ने बैठने नहीं देना। हाँ, ये इमरान खान का धरना नहीं है कि सो भी जाएंगे, ये इलाही धरना है, खड़ा ही रहना है, बैठने की इजाजत नहीं। इसलिए क़यामत को क़यामत कहते हैं। फुरूए दीन में याद होगा आपको, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स, जिहाद, अम्र बिल मारूफ, नही अनिल मुनकर, तवल्ला तबर, बचपन से पढ़े हुए। आपको याद होगा जब भाई अनवर हुसैन सरताज साहब बच्चे थे तो उस वक्त इन्होंने 6 पढ़े थे। इनसे पूछ ले, ऐसे न जनाब, देख ले आप, इन्होंने पढ़े थे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स, जिहाद। देख ले फिर बाद में ये आ गए अम्र बिल मारूफ, नही अनिल मुनकर, तवल्ला तबर। यही दलील है कि फुरूए दीन 10 में महदूद, लिमिटेड नहीं है, और भी फुरूए दीन है। मसलन एहतराम वालिदैन, ये फुरूए दीन में, सिला रहमी ये फुरूए दीन में, सच बोलना ये फुरूए दीन में है, ज़बान पर कंट्रोल करना ये फुरूए दीन में है, सिलतुर रहम फुरूए दीन में है, आलिम का एहतराम फुरूए दीन में है, मोमिन की तकरीम फुरूए दीन में है, माँ बाप की इज्जत और तौकीर फुरूए दीन में, ये सब फुरूए दीन में। फुरूए दीन की तो लिस्ट कभी महदूद हो ही नहीं सकती। हमने, हाँ अमानत है, बहुत अच्छी, बिल्कुल अमानत है, दियानत है, हुसूल तकवा है, हिफाजत तकवा है, वगैरह वगैरह वगैरह। अच्छा, अब ये जो 10 हमने या 6 बुजुर्गों ने पढ़े थे, वो सिर्फ ये है कि ये यूं समझ लें जैसे सुर्खियां होती हैं ना, सुर्खी होती है ना, उसके बाद हेडलाइन के बाद फिर कहते हैं अब आइए तफसीलात। ये सुर्खियां हैं फुरूए दीन की, ये 6 या 10 सुर्खियां हैं, नीचे उसके आते जाएंगे। वो मोटी लिखी होंगी, वो दूसरे छोटे लिखे हुए होंगे, हैं बहुत ज्यादा। नहीं, अहमद से नहीं, नहीं नहीं, अहमद से अगर होते फुरूए दीन,
ہمیں حق نہ ہوتا اس میں ایک بھی ایڈ کرنے کا. یہ 6 اور 10 کا فرق پھر کبھی نہ ہوتا. ائمہ سے نہیں ہے، یہ ہمارے علماء نے کٹھے رکھے. بالکل بالکل بالکل. اچھا اب یہ ختم ہو گئی بات. 5واں اور آخری ایشو، تفصیل اگلی دفعہ آ جائے گی. 5 ایشو آج کے سبق میں ہو جائیں گے. 5واں ایشو، 14 معصومین کے نام عموماً بندے غلط لیتے ہیں. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت امام علی مرتضی صلوات اللہ وسلامہ علیہ، حضرت سیدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، حضرت امام حسن علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام. حسن نہیں کہنا، علی یاد کر لیں. حسن غلط ہے، HASSAN محسن، HASSAN غلط ہے، HUSSAIN غلط ہے. پروفیسر شاہد صاحب آپ بھی نوٹ کر لیں. آپ کا نام کیا ہے؟ حسین ہے یا محمد شاہد ہے؟ چلیے کس کا نام حسین کس کا نام ہے؟ چلیے انور حسین. ان کے سپیلنگ میں ڈبل ایس ہوگا، میرے سپیلنگ میں ڈبل ایس ہے، وہ غلط ہے. میرے نام کے لیے ٹھیک ہے. امام کا نام حسین ہے. حسین کوئی لفظی نہیں ہے عربی میں، حسن کوئی لفظی نہیں ہے عربی میں. دیکھیے کتنا ہم غلط بیانی کر جاتے ہیں ان پڑھ ہونے کی وجہ سے. حسن حسن کہے جا رہے ہیں. جب ماتم ہو تو کیا کہتے ہیں؟ حسین حسین. یہ امام حسین تو ہے ہی نہیں، وہ حسین ہے، حسین نہیں ہے. HUSAIN HASAN. یہ راجہ حسن رضا ہے نا، ان کے والد دیکھیے کتنے پڑھے لکھے تھے، جوہر نظامی صاحب. انہوں نے ان کے نام کی سپیلنگ ایک ایس سے رکھی. کمال دیکھیں، ایک ایس، HASAN. امام علی زین العابدین علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق. جعفر نہیں، اکثر بندے جعفر کہتے ہیں، میں جعفر صادق والا ہوں. جعفر جعفر صادق. جی یہ دکھا دینا صحیح سب کو. یہ لفظ محسن نہیں ہے ویسے. یہ جو لفظ محسن یعنی محسن لفظ ہے، جیسے یہ ہمارے سید صاحب سید محسن رضا، یہ سید ہیں، محسن ہے. محسن ہے اللہ کے ناموں میں سے بھی ایک نام ہے محسن. وانت المحسن، یا محسن ہو. ہاں محسن ہے بالکل ہے. مگر جو بی بی پاک کا بچہ تھا نا جو سقط ہوا تھا، وہ محسن، ہاں محسن، وہ غلط ہے، وہ غلط العام ہو گیا ہے. دیکھیے ہماری کیونکہ معلومات بہت کمزور ہے نا، ہماری پہلے بھی عرض کیا ہے، ہمارا اوریجن نہیں ہے نا عربی کا. ہم جس کو حسن کہنا تھا اسے حسن کہہ رہے ہیں، جسے محسن کہنا تھا اسے محسن کہہ رہے ہیں. دیکھیں وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حَجُّ الْبَيْتِ. یہ ایک خطیب تھے، مجھ جیسے کوئی ان پڑھ ہوں گے، وہ بیچارے مجلس پڑھ رہے تھے تو وہ پڑھ رہے تھے آیت قرآن کی. خلیفہ نفیس الحسن صاحب بھی آ گئے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی توفیقات عالیہ میں اضافہ فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو دیگر بھی آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے. یہ عدنان آ گئے نا، عدنان ماشاءاللہ، عدنان بھٹا بھی آ گئے. نام کیا ہے؟ سرفراز اوان صاحب. چلیے جناب، اوان بھی آ گئے، سرفراز اوان صاحب. اللہ تعالیٰ ان کو بھی زندہ ہو سلامت رکھے. ویسے تو میں بھی اوان ہوں، تو مجھے مانتا تو کوئی لکھتا نہیں ہوں، میں اوان ہوں. عدنان بھٹا اور یہ سرفراز اوان ہو گئے. آنا چاہتے تھے، میں نے کہا درس میں بھی آ جائیں، درس کے بعد جتنا کہیں ہم حاضر ہیں، وقت دیں گے.
درس میں آئیں گے تو کچھ فائدہ بھی. ابھی درس شروع نہیں ہوا, یہ تو کلاس چل رہی, ختم ہو رہی ہے. اللہ آپ تمام حضرات و خواتین کو سلامت رکھے, مزید آنے کی توفیق دے. 6 سے 7 بجے یہ مدرسۃ المہدی کی کلاس ہوگی. اب یہ آج امام ائمہ کے جو نام ہے, امام موسیٰ کاظم علیہ السلام, یہ ہمارے جو ہندوستان والے ہیں یہ موسی کہتے ہیں, پتہ ہے آپ کو؟ ہاں, امام موسی کاظم, ہاں اصل میں موسیٰ ہے, اصل میں موسیٰ ہے. جی ہاں, جی ہاں, موسیٰ بالکل ابراہیم, ہبرو ہے, ہبرو. خیر یہ بعد میں انشاءاللہ, آج ذرا وقت ختم ہو گیا. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام, امام علی رضا, رضا غلط, رضا غلط, باقر. ہندوستانیوں پاکستانیوں کے نام باقر ٹھیک ہے, بلکہ ہمارے جو ملک صاحب جہاں سے ہیں ان کے ہاں تو باقر کہتے ہیں. میرا چھوٹا بھائی ہے باقر, وہ جب یہاں میاں والی گیا تو وہ باقر ہو گیا. ہاں, وہ ہمارے کوئی رشتہ دار رہتے ہیں میاں والی میں, تو مجھے کہتے ہیں سخاوت, وہ باقر کو کیوں نہیں لایا؟ میں نے کہا وہ الفت کے پاس بیٹھا ہے. میرا ایک بھائی الفت بھی ہے, میں نے کہا الفت کے پاس. تو ظاہر ہے کہ ہر جگہ الفاظ بدل جاتے ہیں. باقر ہے, باقر, امام کا نام باقر نہیں, باقر نہیں. ٹھیک ہے, اب چھوڑ دینا, پرٹیکولائز نہیں کرنا کبھی بھی, کیونکہ پھر اس میں خدا نخواستہ کوئی ایسے نہ سمجھے. کہ ہمارا مقصد یہ ہے, ہم چاہتے ہیں اپنے بھائی بہنوں کو غیر محسوس انداز میں ٹھیک کر دیں. ٹھیک ہے, اچھا. امام علی رضا علیہ السلام, علیکم السلام. دیکھیں ان کی زندگی کتنی ہے, ان کو تو آج میرے خیال میں صدقہ دینا پڑے گا. ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ یہ آ رہے ہیں. یہ کلاس نمبر 1 میں میرے کلاس فیلو پروفیسر راجہ حسن رضا کا بھی میں نے ذکر کیا نا, یہ بعد میں ان کو بتا دیجیے گا کہ کیا ذکر کیا. چلیے, امام علی رضا علیہ السلام, امام محمد تقی جواد علیہ السلام, امام علی نقی ہادی علیہ السلام, امام حسن عسکری علیہ السلام, امام مہدی سلام اللہ علیہ عجل اللہ تعالی فرجہ. اچھا, امام کا پہلا نیم جو ہے نا, فرسٹ نیم, وہ نہیں لینا, وہ زمانہ غیبت میں منع کیا گیا. امام کا جو پہلا نام ہے حضور کا نام ہے, بولنا نہیں ہے, لینا نہیں ہے, وہ سیکرٹ اس کا رکھا گیا ہے. وہ جب آپ آ جائیں گے اس وقت لیں گے. فی الحال ہم نے بقیت اللہ کہہ لیں, قائم کہہ لیں, صاحب الزمان کہہ لیں, ولی الامر کہہ لیں, ولی اللہ الاعظم کہہ لیں, امام مہدی کہہ لیں. مہدی نہیں کہنا, مہدی ہے, مہدی نہیں ہے جو ایرانی کہتے ہیں, مہندی نہیں ہے جو عورتیں کہتی ہیں, مہدی نہیں ہے جو ہندوستانی کہتے ہیں, مہدی ہے. بس آج کا درس یہاں پر پورا گھنٹہ ہو گیا ہے. اب یہ کلاس ختم ہوئی, اب درس قرآن شروع ہو رہا ہے. آقا تھوڑا سا پانی دے دیں اور اس کو گرم کروا دیں تھوڑی سی, کسی اور بچے کو, ارسلان کو دے دیں. ارسلان اس کو 1 منٹ پہ رکھ کے لے آؤ, اب ٹھنڈا ہے تو ٹھنڈا. یہ میں, اچھا یہ چاہیے تھوڑا اس میں پوچھ لیتے تو بڑا اچھا تھا. ابھی درس میں بھی پوچھ لیجیے گا تاکہ ریکارڈ بھی ہو جائے. رضوی, رضاوی, ریزاوی, رازوی 4 طور پہ پروناؤنس ہوتا ہے. ہندوستانی پاکستانی کہتے ہیں رضوی,